ऑर्डिनेंस है IMF के कहने पे, उससे 7 रुपए बिजली की कीमतों में इजाफा होगा। और उसके बाद आप सोच सकते हैं कि एक यूनिट जो है, मतलब अगर जो कम से कम यूनिट है उसमें महीने का 700 रुपया बढ़ जाएगा। ये फिर आप लोग क्यों अवाम की आवाज नहीं बन पा रहे हैं इस वक्त? देखिए आसमा, हम हर वक्त अवाम की आवाज हैं, अवाम के इश्यूज की बात करते हैं, इश्यूज पे सियासत करते हैं। कभी भी हमने ये इनका एक प्रोपेगेंडा है कि ये अपने जी चोरियां बचाने के लिए लड़ रहे हैं और डकैतियां बचाने के लिए लड़ रहे हैं। हम अवाम के मसाइल के लिए लड़ रहे हैं, हम अवाम की बात करते हैं। आप देखें, जब परवेज मुशर्रफ गया था और 2008 में हम लोग आए थे, तो उस वक्त क्या हालात थे इस मुल्क में? चीनी नहीं मिलती थी, आटे की किल्लत थी, लोगों की लाइनें लगी हुई थी, बिजली नहीं थी इस मुल्क के अंदर। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 1 साल के अंदर इस मुल्क में हम आटे में भी खुद कफील हुए, गंदम में खुद कफील हुए, फिर हम चीनी में खुद कफील हुए। एक बिजली ऐसा इशू था जिसको हम फौरी रिजॉल्व ना कर सके और उसकी हमने सजा भी दी। लेकिन एक चीज अगर आप देखें कि जिसको ये चोरों का जमाना और दौर कहते हैं, उस दौर में बिजली का यूनिट 4 रुपए का था। आज बिजली का यूनिट 25 रुपए का तकरीबन हुआ पड़ा है। और उसमें अगर आप टैक्सेस देखें तो बेशुमार टैक्सेस हैं जो डायरेक्ट गवर्नमेंट लोगों की जेब पे डाका डाल रही है। बिजली के तो आज प्राइस आप देखें तो कितनी कम है। फिर इन्होंने कहा था, हम तो पहले दिन से कहते थे कि IMF के पास अगर हम जल्दी चले जाएंगे तो हम अपनी शराइत पे जाएंगे, जितनी देर करेंगे हम उनकी शराइत पर उनसे लोन ले सकेंगे, जो भी कर सकेंगे। तो आज उन सारी चीजों का मलबा पिछली हुकूमतों पे डाल देते हैं। 2.5 साल हो गया है, 2.5 साल में ये बताया कि इन्होंने बिजली सस्ती करने के लिए किया क्या है। जब भी बिजली की कीमत महंगी होती है, कहते हैं जी पिछलों के सौदे महंगे थे, पिछलों का ये महंगा था। एक उस पर डिबेट रख लें कि क्या उस रेट क्या थे, आज रेट्स क्या है, आज टैक्सेस क्या है, उस वक्त टैक्सेस क्या थे। और इसी तरह आप दूसरी चीजों में भी देख लें, आपकी सारी चीजें। अच्छा, ये जो भाई साहब इससे जी ये कीमतों में इजाफा और ये महंगाई का तूफान आएगा, ऊपर से आपने 26 को मरियम बीबी की वो रेंजर्स को भी तलब कर लिया है, वहां पे भी जाहिर है कि कुछ ना कोई तसादुम होगा। लोग अपने जज्बात का इजहार करना चाहते हैं, तो फिर ये कैसे मामला आगे बढ़ेंगे? सर, कुछ थोड़ा सा जुमला जो आपने कहा कि आपने रेंजर्स को बुला लिया, तो ये नैब हुकूमत के अंडर नहीं है। नैब को कहा गया कि नैब ने मरियम साहबा को कहा कि आप जवाब दें, आप फला केसेस में वजारत दाखिला के अंडर है, मैं वजाहत करता हूँ, फलां केसेस में आपने ये जवाब देना है एक आईनी इदारे को। वो आईनी इदारा जो इस हुकूमत ने नहीं बनाया, वो मोहतरम जरदारी साहब और मोहतरम नवाज साहब के दोनों 5 साल अदवार से गुजर के आया। हमने कोई उसका कानून चेंज नहीं किया। और वो जो चेयरमैन भी वो इनके लगाए हुए, उन्होंने इनको बुलाया है और ये कहते हैं हम आपको जवाब देंगे, हम एक जत्था लेके आएंगे और नैब को आके जवाब देंगे। नैब के पास कोई फोर्स है नहीं, उसने अगर बुलाया है तो इस तसादम को रोकने के लिए बुलाया। यहाँ से वो चीज जोर पकड़ती है। अब अगर महंगाई के मारे अवाम निकलेंगे, नहीं अवाम नहीं, महंगाई के लिए निकले, ये अवाम नहीं निकले, ये अवाम नहीं है। हाँ। ये करप्शन का माल बचाने के लिए जब करप्शन रोकने वाला इदारा बुलाता है तो उसको थ्रेटन करते हैं। मियां नवाज शरीफ की तो तारीख भरी है, जब उनको सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया हमला कर दिया, जब जजेस ने बुलाया कि आपके पास ये पनामा आ गया तो मेरे एहसास से, मेरी दौलत से, मेरे जराये से, तो तुम्हें क्या तकलीफ है। ये वो हैं जो इनके फॉलोअर्स कहते हैं कि मियां साहब बड़े अच्छे आदमी हैं, खाते हैं तो क्या हुआ, लगाते भी तो है। अब हसन साहब ने कहा कि जी हमने वाकई जो बिजली की महंगी कर रहे हैं। मैं सिर्फ आपकी नजर चंद फैक्ट्स करता हूं कि ये बिजली जो महंगी हो रही है उसकी वजह क्या है। कैपेसिटी पेमेंट्स, इन्होंने क्या किया, सारे मुआहदे किए। उन्हें कहा बिजली आपकी बने ना बने, बिके ना बिके, आपने पेमेंट करनी है। मैं सिर्फ मुझे 15 सेकंड आप 100 में कौम को बताऊंगा कि 2000 मैं आपसे सवाल पूछूं, लाइन लॉसेस जो हैं उस पे आपने क्यों तवज्जो नहीं किया? उसकी वजह से खराब हो रहा है। मैं उसकी वजह बताता हूँ कि ये मैं इनको बताता हूँ कि कौम से क्या जुल्म हुआ है। 17-18 में इस कौम ने 520 अरब रुपया देना था कैपेसिटी का। 19-20 में ये 900 अरब हो गया 5 से। 20-21 में ये 1000 अरब हो गया और 2023 में ये 1500 अरब आपने पहुंचाया 1500 तक, क्योंकि लाइन लॉसेस पे आपने तवज्जो ही नहीं की है। सर इतनी बड़ी आप कौम को जाने दें जो बात कर रहा हूं, मैं ये चैलेंज कर रहा हूं आपके चैनल के जरिए दोनों भाइयों को और पाकिस्तान की पूरे जो मेरे मुखालिफ है उनको 1500 अरब रुपया
یہ قوم ایک بتی بھی نہ جلائے تو محترم نواز شریف صاحب اور محترم اب اس کا زرداری جواب صاحب بتا کے تارڑ سے لے رہی ہوں۔ معاہدے کیے ہوئے ہم نے دینے ہیں۔ سر اگلی بات، سر بات سنیں، 3 سال سے آپ حکومت میں ہیں، لائن نہیں کر لاسز سکتے۔ پہ کتنا لگا آپ نے؟ اس کے آسما جتنی یہ مرضی معاہدے بجلی ہیں، پیدا یہ کرے سر۔ انٹرنیشنل معاہدے ہیں جس کی ساورن گارنٹی حکومت پاکستان نے دی ہے۔ میرے بھائی ہم اس لیے نہیں کہتے اس قوم کو بیچا کیا۔ اب ایک جملہ اور، اچھا ٹھیک، عطا سے پہلے انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کے پاس جلدی جانا چاہیے تھا۔ ان کی بات ٹھیک ہے، ٹھیک۔ ہم سے یہ غلطی ہوئی، ہم آئی ایم ایف کے پاس فوری جانا چاہیے تھا۔ ٹھیک بات۔ یہ عطا صاحب پہ انہوں نے چارج شیٹ کر دیا ٹھیک۔ کہ مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، پی ٹی آئی کی حکومت آتی ہے تو فوری آئی ایم ایف پر جانا ہے، اس لیے کہ لوٹ مار ہو چکی تھی۔ میں حسن صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے لیٹ کیا، لیکن لیٹ کس کے لیے کیا؟ نواز شریف حکومت کی فلاپ حکومت جس کی وجہ سے ہمیں آئی ایم ایف پر جانا پر۔ لیکن وہی بات ہے کہ اب آپ نیب میں پیشی پہ جائیں گے، تصادم کا خطرہ ہے، کیا پیش منظر ہے اور کیا پیپلز پارٹی بھی آئے گی آپ کے ساتھ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ نیب آئینی ادارہ نہیں ہے۔ صداقت علی عباسی صاحب میرے بھائی ہیں، ذرا اپنی معلومات میں درستگی فرما لیں۔ نیب آئینی ادارہ نہیں ہے۔ آئین میں ادارے جو ہیں وہ درج ہیں، کون کون سے آئینی ادارے، یہ قانون کے تحت بنا ہے۔ اور بدقسمتی سے اس ادارے کے چیئرمین کو آپ نے وہ ویڈیو بنوا کے بلیک میل کیا ہے، اور آپ آج تک اس چیئرمین کی ویڈیو کو استعمال کر کے اس کو سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ وہ آپ کی مرضی ہے، اس کو باقی نیب ایک مذاق ہے، نیب از اے جوک۔ اور میری دعا ہے کہ انشاءاللہ ہماری اگر حکومت آئی تو یہ 90 دن کا ریمانڈ میرا خیال ہے اینٹی کرپشن کے پاس ہونا چاہیے، اور چن چن کے جس نے آٹا چوری کیا ہے، جس نے بجلی چوری کی ہے، جس نے چینی چوری کی ہے، چن چن کے ان کو بند کرنا چاہیے، ڈربوں کے اندر بند کرنا چاہیے ان کو۔ اور اس ملک میں اب کوئی ریکنسیلیشن کبھی نہیں ہونی چاہیے جب تک یہ سبق نہیں سیکھ لیتے کہ 2.5 سال میں ملک کا کباڑا کر دیا ہے۔ اسد عمر کو جیل نہیں جانا چاہیے۔ اسد عمر نے سال ضائع کیا قوم کا، وزیر خزانہ آپ نے بنایا، 15 سال آپ نے اس کو سیل کیا کہ یہ بندہ سارے مسائل حل کرے گا۔ آج بجلی کے کارخانوں کے مالک ندیم بابر آپ کی کابینہ میں نہیں ہے، رزاق داؤد آپ کی کابینہ میں نہیں ہے، آپ کے وزیروں کے بجلی کے کاروبار نہیں ہے، ان کے آئی پی پیز نہیں ہیں، وہ منافع نہیں لیتے۔ کھولے نا آئی پی پیز کی کہانی، ہم نے جو منصوبے لگائے ہیں، وہ بھکی ہو، وہ حویلی بہادر شاہ ہو، اچھا وہ بلو کی ہو، وہ سائی وال کول پاور پلانٹ ہو، ایک ہوتا ہے ای پی سی، انجینئرنگ پروکیورمنٹ، اور اس کی جو آگے کنسٹرکشن ہے، ٹھیک ہے، چیپسٹ ای پی سی کانٹریکٹ۔ سیمنز کی مشین لگی ہے، ایفیشنسی زیادہ ہے، ٹیرف کم ہے۔ جنرل الیکٹرک کی مشین لگی ہے، ایفیشنسی زیادہ ہے اور اس کا ٹیرف کم ہے۔ پاکستان کی تاریخ کے سستے ترین بجلی کے منصوبے لگائے ہیں۔ میں بغیر بلا خوف تردید یہ بات کرتا ہوں، میرے ہاتھ سے یہ چیزیں گزری ہیں۔ ٹھیک ہے، میں نے شہباز صاحب کو بالکل کیا ہوا ان بالکل معاملات کے اچھا اندر۔ ٹھیک ہے، مگر ظاہر ہے کہ وہ جو گورنمنٹ اب حسن مرتضیٰ صاحب، جو عطا صاحب کہہ رہے ہیں، آپ لوگوں کی طرف عوام دیکھ رہے ہیں کہ مہنگائی پہ بولے گا کون؟ کیا آپ مل کے اب جدوجہد کریں گے؟ کوئی پی ڈی ایم کا مستقبل ہے ابھی بھی؟ یقیناً جی، پی ڈی ایم کا مستقبل بھی ہے، اور پی ڈی ایم انشاءاللہ تعالی مضبوط ہو کے سامنے آئے گی۔ ان کے یہ جو خواب ہیں یہ کبھی پورے نہیں ہو سکتے کہ پی ڈی ایم ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور پی ڈی ایم اب نہیں رہے گی، اور پی ڈی ایم جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ان کو مزید ایکسپوز کرے گی۔ آپ پی ڈی ایم کا دیکھ لیں کہ انہوں نے تو ان کو چند دن کو دکھا دیے۔ انہوں نے دیکھا ہے کہ سینٹ کے اندر جو ہوا ہے، پوری قوم نے دیکھا ہے کہ سینٹ چیئرمین جو ہے وہ کون ہے، یوسف رضا گیلانی ہے۔ یہ رزلٹ اس کا جتنے دن روک سکتے ہیں روک لیں، اس کے بعد جو رزلٹ ہوگا وہ پوری قوم دیکھے گی۔ جس طریقے سے قومی اسمبلی کے اندر یوسف رضا نامزد ہوئے، یہ تو ایکسپوز ہوتے ہیں کہ ان کے پاس اکثریت ہی نہیں ہے۔ آپ ووٹ کس کے کہنے پہ آپ اعتماد کا ووٹ لے رہے ہیں؟ اچھا، تو اب یہ جدوجہد ان کی دوبارہ ہو جائے گی؟ جی جی جی، انشاءاللہ تعالیٰ ہم متفقہ جدوجہد کریں گے۔ ہم ان کی جو عوامی ایشوز ہیں، جو مہنگائی ہے، جو بے روزگاری ہے، جو لوگوں کو انہوں نے انکروچمنٹ کے نام پہ بے گھر کیا ہے اور اپنے گھر ریگولرائز کروائے ہیں، یہ سارا ان سے حساب لیا جائے۔